अस्सलामुअलैकुम। आपको अपने YouTube चैनल के ऊपर खुश आमदीद कहेंगे। मैं आज इंतहाई रंजीदा दिल के साथ और दुखी दिल के साथ आपके साथ बात करना चाहता हूँ। आमतौर पे हम अपने सियासी कायदीन की मुखालफत भी करते हैं, उनकी हिमायत भी करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे मामलात होते हैं जहाँ पे हम सब सेंसिटिव यानी हसास होते हैं। हमें दुख होता है कि आप ये काम ना करें। मिसाल के तौर पे अगर कोई अफवाज पाकिस्तान को गालम गलोच करे, उन शहीदों के ऊपर सवाल उठाए, या हर वो शख्स जो पाकिस्तान की खिदमत करता है, पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करता है, अगर कोई उसको गालम गलोच करता है, उसके ऊपर सवाल उठाता है, उसकी तज़हीक करता है, तो दिल दुखता है। इस मुल्क के अंदर कुछ लोग हुकूमत करते हैं, इस मुल्क के अंदर कुछ लोग हमारे ऊपर हुक्मरानी करते हैं, हम उन्हें सर आंखों के ऊपर बिठाते हैं, लेकिन जिस दिन उन्हें इक़्तिदार से बेदखल किया जाता है तो उनकी ज़बानें बदल जाती हैं और ज़बानें बाहर निकाल के अपनी धरती माँ को गाली देते हैं। जिस थाली से खाते हैं उसी में छेद करते हैं। यानी इस पाकिस्तान जहां पे वो हुक्मरान रहे, जहां पे वजारतें इंजॉय करते हैं, जहां पे रुकने कौमी असम्बली बनते हैं, सेनेटर बनते हैं, वजीर आला बनते हैं, क्या कुछ ये पाकिस्तान इनको नहीं देता। लेकिन जैसे ही इक़्तिदार से बेदखल होते हैं तो इसी पाकिस्तान की बका के खिलाफ काम करना शुरू कर देते हैं। यही काम किया है जावेद लतीफ़ ने। जावेद लतीफ़ ने नवाज शरीफ की उस जबान को इस्तेमाल करते हुए, जो उन्होंने सेनेट इलेक्शन से एक रोज पहले, चेयरमैन के इंतखाब से एक रात पहले, जो मुख्तलिफ जनरलों के नाम लिए, बाजवा साहब का नाम लिया, फैज हमीद साहब का नाम लिया और जनरल इरफान मलिक साहब का नाम लिया, उनके नाम लेने के बाद जो लफ्ज इस्तेमाल किया स्मैश, उसके बाद एक वीडियो इस वक्त ट्रेंड कर रही है जिसमें जावेद लतीफ साहब पाकिस्तान तोड़ने की धमकी दे रहे हैं। उन्होंने कहा वाज़े तौर पे, कोई ऐसी बात नहीं है, कोई लगी लिपटी या कोई छुपे या इस किस्म के अल्फाज में सीधी बात की है, पाकिस्तान तोड़ने की धमकी दी है। किस तरह से? वो कहते हैं जब बेनजीर की शहादत हुई तो जरदारी साहब ने पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया, जिसका मतलब था कि पाकिस्तान जिंदाबाद या पाकिस्तान बचे। लेकिन अगर मरियम नवाज को कुछ हुआ तो हम पाकिस्तान खप्पे का नारा नहीं लगाएंगे। उन्होंने बिल्कुल और एक और लफ्ज इस्तेमाल किया, बांग्लादेश वाला, कि हम बांग्लादेश वाली कहानी यहां पे दोहराएंगे। आपको मालूम होना चाहिए 26 मार्च को लॉन्ग मार्च का ऐलान कर रखा है पीडीएम ने, और 26 मार्च के दिन की क्या मुनासबत है बांग्लादेश के हवाले से, और उससे पहले इस किस्म की गुफ्तगू करना जिसके अंदर पाकिस्तान को गाली देना, पाकिस्तान के तोड़ने की बात करना। जावेद लतीफ साहब, ये काम अगर 71 या 73 सालों में इंडिया नहीं कर सका, अमेरिका नहीं कर सका, इसराइल नहीं कर सका, या पाकिस्तान के जितने दुश्मन हैं वो नहीं कर सके, तो आपका एहतराम इसके बाद खत्म हो जाता है। और आपको मुखातिब करते हुए मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि हमसे ज्यादा जरूरी ये पाकिस्तान है। आप, मैं, हम सब चले जाएंगे, लोग आए चले गए, लेकिन ये पाकिस्तान ता कयामत बरकरार रहना है। और वतन को गाली मत दीजिए। वतन को गाली देने का मतलब यह है कि जिस मां ने आपको जन्म दिया आप उसको गाली देंगे। आपको मां से इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन मां के एहतराम का या मां का जो तकद्दुस है उसको आप मलहूज़े खातिर रखते हैं। जो वो क्या कहते हैं कि जो अच्छे बेटे होते हैं, मैं लफ्ज़ फिर इस्तेमाल कर रहा हूं, मैं वो जायज़ नाजायज़ वाला लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर रहा, जो अच्छे बेटे होते हैं, जो अच्छा खून होता है, वो मां को गाली नहीं देता, मां के साथ बदतमीजी नहीं करता। आपकी हुकूमत क्या गई, आप इलेक्शन क्या हारे, और आपने इस हद तक गिर गए हैं, जो काम दुश्मन ने करना था आप दुश्मन की बोली बोल रहे हैं। फिर आप कहते हैं गद्दारी के फतवे ना बांटो, इसके बाद भी ना बांटे जाएं कि जब पाकिस्तान को गाली दें, मुल्क को गाली दें। आपको तो चाहिए था कि आप कहते कि हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, सियासी शिकस्त हुई है तो कोई बात नहीं है, इससे पहले सियासी जीत भी तो हुई, लेकिन आपने बांग्लादेश और पाकिस्तान ना खपे, खुदा ना करे, अल्लाह ना करे कुछ ऐसा हो, आपने ऐसी बातें कर दी। तो आपको बड़ा वाज़ेह जवाब है इस कौम का, ये काम ना करें। आप अपने घर से बाहर नहीं निकल सकेंगे। कौम इतनी कोई बेगैरत नहीं है, कौम इतनी कोई इज्जत से आरी नहीं हो चुकी। पाकिस्तान के ऊपर, अपनी मां के ऊपर, धरती मां के ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं करेगा। इसके अलावा नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब फजलुर रहमान का राबता हुआ है, वही रोना धोना है, वही रोना धोना है। हालांकि हकीकत सामने आ गई है कि जो 7 लोग हैं इन्होंने खुद कहा था कि आपने क्या करना है कि आपने नाम के ऊपर मोहर लगानी है, और नाम के ऊपर मोहर लगाने की वजह से, और जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर थे उन्होंने बताया था कि नाम के सामने मोहर लगानी है, उसकी बुनियाद के ऊपर इनको, इनके वोट को मुस्तरद किया गया। और इसके बाद फजलुर रहमान ने इनसे शिकवा किया है। शिकवा कैसे किया है? शिकवा यह किया है कि आपके वोट तो चलिए मुस्तरद हो गए, या आप चले जाएंगे ट्राइब्यूनल के
اندر اور کورٹ کے اندر معاملہ چلا جائے گا. آپ ہمیں بتائیں آپ نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے. ہم غفور حیدری کو لے کے کیسے ٹرائبونل میں جائیں گے؟ اس کے اندر تو کوئی ووٹ مسترد ہی نہیں ہوا. تو انہوں نے بڑے واضح انداز میں نواز شریف کو اور زرداری کو کہا ہے کہ تم لوگوں نے ہمیں استعمال کیا ہے بالکل اس طرح سے جیسے پہلے لانگ مارچ اور دھرنے کے معاملے پہ استعمال کیا. وہی حرکت تم لوگوں نے اب ہمارے ساتھ کی ہے. تم لوگوں نے ہمارے کندھے استعمال کرتے ہوئے خود ریلیف لیا ہے اور نواز شریف صاحب آپ ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں اس ریلیف کی بنیاد کے اوپر جب ہم نے لانگ مارچ کیا, اور زرداری صاحب ہمارے دباؤ کی وجہ سے آپ مستقل ضمانتوں کے اوپر ہیں. آپ عیاشی کر رہے ہیں لیکن آپ نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے کیونکہ آپ کے امیدوار کو تو ووٹ ملے 42 اور اس میں سے 7 چلیے مسترد ہو گئے تو 49 ووٹ تو آپ کے پاس پھر بھی آ گئے. لیکن ہمارے امیدوار کو 44 ووٹ ملے, اس کے مقابلے میں حکومت نے 54 ووٹ لے لیے. یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کے لوگوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیا؟ تو آج ان کی جو آپس میں لڑائی ہے وہ واضح ہوتی چلی جا رہی ہے. اور یہ 7 ارکان کے متعلق بھی تفصیلات یہی ہیں کہ حکومت نے ان کو نہیں خریدا, انہوں نے خود ان کو کہا تھا. علی حیدر گیلانی صاحب نے ان کو کہا تھا کہ ہمیں آپ کے اوپر شک ہے. کیسے شک ہو سکتا ہے؟ جو آپ لوگوں سے اختلاف کرتے ہیں, جو آپ کو نہیں مانتے, آپ ان کو کہیں گے کہ ہمیں نشانی یہاں لگائیں تاکہ ہمیں پتہ چلے, اور یہی آپ کے ساتھ ہوا. پھر ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ آ گئی ہے آج لاہور ہائی کورٹ سے کہ نیب نے مریم نواز کی گرفتاری کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ چوہدری شوگر ملز کے اندر جو آپ نے مریم نواز کو ضمانت فراہم کر رکھی ہے آپ اس کو منسوخ کریں. اب کن گراؤنڈز کے اوپر یہ کہا گیا ہے؟ چونکہ ضمانت فراہم کرنا عدالت کا استحقاق ہوتا ہے اور عدالت اپنے استحقاق کی بنیاد کے اوپر کسی بھی ملزم کو یا کسی بھی مجرم کو اس سلسلے میں ضمانت فراہم کرتی ہے. تو انہوں نے کہا آپ نے ضمانت تو دے دی ہے لیکن اس ضمانت کے بعد مریم نواز اس کا ناجائز فائدہ اٹھا رہی ہیں, وہ سیاسی سرگرمیاں کر رہی ہیں, وہ حکومت اور ریاست کے خلاف اور اداروں کے خلاف اس وقت اس قسم کی زبان استعمال کر رہی ہیں جو ایک ملزم کو اور ایک مجرم کو نہیں کرنی چاہیے. اور آپ کی اس ضمانت کی وجہ سے ان کا یہ سارا معاملہ ہے. اس لیے عدالت عالیہ یعنی لاہور ہائی کورٹ سے ہم استدعا کرتے ہیں کہ مریم نواز کی جو ضمانت ہے اس کو منسوخ کیا جائے. ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ناجائز آمدن کے ناجائز ذرائع کے حوالے سے کچھ کیس تھا کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کا جو نیب خیبر پختونخوا نے پنجاب شفٹ کیا تھا, اور اس سلسلے میں مریم کا نام بھی شامل کر لیا گیا تھا کہ ان کو بھی انویسٹیگیٹ کیا جائے گا. اب اس کیس میں بھی مریم نواز کی گرفتاری کے لیے نیب متحرک ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے چند دنوں میں حمزہ شہباز شریف کو خوشخبری ملنے والی ہے اور مریم نواز کی گرفتاری کے قوی امکانات ہیں کیونکہ جو ٹھوس شواہد آئے ہیں ذرائع آمدن کے حوالے سے کیس میں, اس کے بعد ہی مریم کو شامل کرنے کی کوشش کی گئی ہے کیونکہ 200 کے نالہ راضی ہے جو رائیونڈ روڈ کے اوپر رائیونڈ کے علاقے میں بے نامی دار جو ہیں وہ مریم نواز ہیں, لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ وہ پراپرٹی کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی ہے. اور اس کے بعد اور مریم نواز کے اپنے ہی کیس میں نیب نے عدالت سے کہا ہے کہ بھائی ان کی ضمانت منسوخ کریں, ہم ان کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں. تو اس لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے. آنے والے دنوں میں مریم نواز اور نون لیگ کے خلاف جو گھیرا ہے وہ مزید تنگ ہونے والا ہے. ہمارا یوٹیوب چینل اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ.